दोस्तों, दिमाग इंसानी जिस्म का सबसे पेचीदा उज़्व है। साइंसदानों के मुताबिक आज हम कायनात में फैले लाखों करोड़ों सितारों के बारे में तो बहुत कुछ जान चुके हैं। अलबत्ता हमारे अपने ही जिस्म का सबसे अहम हिस्सा आज भी हमारे लिए पुरइसरार ही है। इंसानी दिमाग कितना ताकतवर है? क्या इंसान के दिमाग और एक कंप्यूटर का मुआवजा किया जा सकता है? दोनों में से ताकतवर कौन है? हम अपने दिमाग का कितने फीसद हिस्सा इस्तेमाल कर पाते हैं? आज की वीडियो में हम यही सब जानेंगे। MKTV की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। दोस्तों, दिमाग एक ऐसा ऑर्गन है जो हमारे पूरे जिस्म को कंट्रोल करता है। हम जो कुछ सोचते हैं, जो कुछ भी करते हैं, ये सब दिमाग की वजह से मुमकिन होता है। सांस लेना, हरकत करना, चीज़ों को देख पाना, दर्द का महसूस होना, भूख प्यास लगना, सर्दी गर्मी का महसूस होना, मुख्तलिफ किस्म के जज्बात और एहसासात भी दिमाग ही की वजह से हैं। ये हमारी स्टोरेज डिवाइस भी है जहाँ हमारी तमाम यादें जमा होती रहती हैं। ये हमारे पूरे जिस्म को केमिकल और इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजता और वसूल करता है। ये सिग्नल मुख्तलिफ किस्म के प्रोसेस को कंट्रोल करते हैं और हमारा दिमाग इन सिग्नल्स को समझता है और फिर उनके मुताबिक ही रिएक्ट करता है। इंसानी दिमाग में बहुत सी नर्व्स, ब्लड वेसल्स और न्यूरॉन्स वगैरह होते हैं। दोस्तों, न्यूरॉन को आप इंसानी दिमाग का मैसेंजर यानी पैगाम रसा भी कह सकते हैं, क्योंकि यही वो सेल हैं जो हमारे दिमाग के मुख्तलिफ हिस्सों में और इंसानी जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा तक पैगामात यानी सिग्नल्स पहुंचाते रहते हैं। इंसान की जहानत का अंदाज़ा लगाने के लिए एक स्कोर कैलकुलेट किया जाता है जिसे IQ यानी इंटेलिजेंट कोशेंट कहते हैं। IQ स्कोर का तस्वुर 1912 में एक जर्मन साइकोलॉजिस्ट विलियम स्टर्न ने दिया था। IQ कैलकुलेट करने के लिए आज कई तरह के टेस्ट मौजूद हैं। दोस्तों, आप ये जानकर यकीनन हैरत में पड़ जाएंगे कि इंसानी दिमाग में पाए जाने वाले न्यूरॉन्स की कुल तादाद 100 बिलियन है। यानी जितने सितारे पूरी मिल्की वे गैलेक्सी में पाए जाते हैं, इतने ही न्यूरॉन हमारे इस 3 पाउंड के दिमाग में मौजूद हैं। ये न्यूरॉन बड़ी तेजी से पूरे जिस्म में पैगामात पहुंचाते रहते हैं। अगर दिमाग में मौजूद तमाम न्यूरॉन्स को एक कतार में रखा जाए तो ये कतार 600 मील लंबी होगी। इन्हीं न्यूरॉन्स की वजह से हमारे दिमाग की इंफॉर्मेशन प्रोसेस करने की रफ्तार बाज़ माहिरीन के मुताबिक 60 बिट्स पर सेकंड है। साइंसदानों के मुताबिक इंसानी दिमाग 60 से 70 साल के अरसे हयात में 1 लाख से भी ज्यादा गीगाबाइट्स इंफॉर्मेशन प्रोसेस करता है। 1 सेकंड में इसमें 1 लाख केमिकल रिएक्शन हो रहे होते हैं। अगर दिमाग में मौजूद तमाम ब्लड वेसल को बाहर निकाल कर फैलाया जाए तो ये 1 लाख मील दूर तक जाएंगी। दोस्तों, दिमाग हमारे पूरे जिस्म का 20% खून इस्तेमाल करता है, जबकि ऑक्सीजन की फराहमी भी इंसानी दिमाग के लिए बहुत अहम है। हमारे दिमाग का 60% हिस्सा फैट यानी चर्बी का बना हुआ है, जबकि बाकी 40% हिस्सा पानी, प्रोटीन्स और नमकियात वगैरह पर मुश्तमिल है। एक और दिलचस्प बात यह है कि 40 साल की उम्र तक हमारे दिमाग की नशोनुमा जारी रहती है। इंसानी दिमाग का अगला हिस्सा बचपन में मुकम्मल तो हो जाता है, अलबत्ता उम्र के मुख्तलिफ हिस्सों में इसमें मुख्तलिफ तब्दीलियाँ होती रहती हैं। साइंसदानों के मुताबिक 2 साल की उम्र में हमारे दिमाग में सबसे ज़्यादा सेल्स पाए जाते हैं, इसलिए इस उम्र में हमें नई चीज़ें सीखने में आसानी होती है। 35 साल के बाद अक्सर हमें लोगों के नाम याद नहीं रहते और 70 साल के बाद तो हमें छोटी छोटी चीजें भी याद रखने में मुश्किल होती है। दोस्तों, आपने सुन रखा होगा कि इंसानी दिमाग एक कंप्यूटर की तरह काम करता है। तो आइए इन दोनों का मुआवजा करते हैं कि दोनों में से ज्यादा ताकतवर कौन है। इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया का सबसे बेहतरीन कंप्यूटर भी इंसानी दिमाग ही की इजाद है। इंसानी दिमाग और कंप्यूटर दोनों ही कई तरह की कैलकुलेशंस करने, पेचीदा मसाइल हल करने, इंफॉर्मेशन स्टोर करने, इंफॉर्मेशन प्रोसेस करने और दूसरे कई काम करने की सलाहियत रखते हैं। जिस तरह हमारे दिमाग में न्यूरॉन्स होते हैं, इसी तरह कंप्यूटर्स में भी आर्टिफिशियल न्यूरॉन्स पाए जाते हैं जो सिग्नल्स की तरसील का काम करते हैं। दोस्तों, जब आप किसी परिंदे की आवाज़ सुने तो आप महज आवाज़ से ही ये जान लेंगे कि ये कौन सा परिंदा है, लेकिन कंप्यूटर ऐसा नहीं कर सकता। कंप्यूटर में हमें पहले कुछ प्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी, आवाज़ के लिए कोई सेंसर लगाना पड़ेगा, तब ही कंप्यूटर इस मखसूस परिंदे को डिटेक्ट कर पाएगा। यूँ समझ लें कि इंसानी दिमाग में एक बिल्ट इन सिस्टम पाया जाता है, कॉमन सेंस पाई जाती है। दिमाग ज़्यादा आसानी से नई चीज़ें सीख सकता है,
یہ ایک ہی وقت میں ہمارے جسم میں ہونے والے مختلف فنکشنز کو بھی دیکھتا ہے اور یادداشت کا کام بھی کرتا ہے، جبکہ کمپیوٹر صرف وہی کام کر سکتا ہے جو ہم اسے بتاتے ہیں۔ انسانوں میں مختلف احساسات ہوتے ہیں۔ ہمارا دماغ مختلف ایموشن سے ڈیل کر سکتا ہے، جبکہ کمپیوٹر صرف ایک مشین ہے جس کے کوئی جذبات نہیں ہوتے۔ دوستو، کمپیوٹر جتنا بھی کام کر لے وہ تھکتا نہیں ہے۔ البتہ انسانی دماغ کبھی کبھار تھک بھی جاتا ہے، لیکن جب آپ بہت تھکے بھی ہوں تو تب بھی آپ کسی کتاب کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ صبح کے وقت جب آپ نیند سے بیدار ہوں تو اگرچہ آپ پوری طرح ہوش میں نہیں ہوتے، لیکن آپ پھر بھی ارد گرد سے باخبر ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا دماغ بہت کم انرجی استعمال کرتا ہے۔ انسانی دماغ کو کام کرنے کے لیے 10 سے 20 واٹ، جبکہ ایک عام کمپیوٹر کو کام کرنے کے لیے کم از کم 100 واٹ انرجی کی ضرورت ہوتی ہے۔ انسانی دماغ کا سورس آف انرجی آکسیجن اور شوگر ہے، جبکہ کمپیوٹر کو بجلی کی ضرورت ہوتی ہے۔ البتہ کام کرنے کی رفتار کمپیوٹر کی زیادہ ہے۔ کمپیوٹر 1 منٹ میں کئی کیلکولیشنز کر سکتا ہے، لیکن چیزوں کو سمجھنے میں اور حالات کے مطابق مسائل کا حل نکالنے میں دماغ زیادہ بہتر کام کر سکتا ہے۔ دوستو، محض ایک وائرس پورے کمپیوٹر کا ڈیٹا ڈیلیٹ کر سکتا ہے، جبکہ انسانی دماغ پر بھی کئی طرح کی بیماریاں حملہ آور ہو سکتی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق انسانی دماغ کی سٹوریج کیپیسٹی تقریباً 25 لاکھ گیگا بائٹس ہوتی ہے، جبکہ دنیا کے سب سے بہترین کمپیوٹرز کی سٹوریج کیپیسٹی 1,60,000 گیگا بائٹ تک ہے۔ 10,000 سے 1 لاکھ کمپیوٹرز تک ایک انسانی دماغ کے برابر کام کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ کسی بھی کمپیوٹر کی بجلی کی فراہمی بند کر دیں تو وہ کام نہیں کر سکتا، لیکن انسانی دماغ بہت کم انرجی پر بھی بہترین کام کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسانی دماغ کو کمپیوٹر کی نسبت زیادہ طاقتور مانا جاتا ہے۔ دوستو، آپ نے یہ بھی بہت بار سن رکھا ہوگا کہ انسانی دماغ کا صرف 10% حصہ ہی ایکٹیو ہوتا ہے، اور اگر ہمارا دماغ 100% ایکٹیو ہو جائے تو انسان کئی کارنامے سر انجام دے سکتا ہے۔ ایک امریکی ریسرچ کے مطابق 65% امریکی واقعی اس بات کو سچ مانتے ہیں کہ انسانی دماغ کا 90% حصہ ہر وقت سویا ہوا ہوتا ہے۔ البتہ سائنسدانوں کے مطابق نیچرل سلیکشن کے ذریعے ایسا ممکن نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر مختلف قسم کی برین انجریز بے اثر ہوتی، یعنی اگر انسان کو کام کرنے کے لیے صرف 10% دماغ ہی درکار ہے تو پھر باقی 90% اگر ڈیمیج بھی ہو جائے تو انسان کو نارمل ہی کام کرنا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اسی طرح دوستو، سائنسدانوں نے مختلف قسم کی لیٹسٹ میڈیکل ٹیکنیکس جیسا کہ MRI وغیرہ سے بھی یہ بات ثابت کی ہے کہ 10% والی بات محض ایک میتھ ہے، اور کئی کام ایسے ہیں جن میں انسان کا 100% دماغ استعمال ہوتا ہے۔ ماہرین کے مطابق آج سے 4 لاکھ سال پہلے کے انسان کے دماغ کا سائز 1200 کیوبک سینٹی میٹر تھا، جبکہ آج کے انسان کا دماغ 1300 کیوبک سینٹی میٹر ہے۔ انسانی دماغ کا ایک اہم حصہ سیریبرل کورٹیکس ہے جو دماغ کے بیرونی تہہ بناتا ہے۔ ماہرین کے مطابق وقت کے ساتھ ساتھ اس حصے میں نئی تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں۔ انہی تبدیلیوں کی بدولت آج کا انسان ایسے کئی کام بہت آسانی سے کر سکتا ہے جو پہلے وقتوں کا انسان نہیں کر سکتا تھا۔ اگر حالیہ دور کے ایک درمیانی درجے کا IQ رکھنے والا شخص 1920 میں زندہ ہوتا تو لوگ اسے ایک بہت بڑا جینیس سمجھتے۔ یہ بات نیوزی لینڈ کے ایک ریسرچر نے ایک تحقیق کے بعد کہی۔ 1987 میں کی جانے والی اس تحقیق کے مطابق پچھلے 100 سالوں میں لوگوں کے اوسط IQ لیول میں 5 سے 25 پوائنٹس اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ البتہ 2018 میں ناروے میں کی جانے والی ایک حالیہ تحقیق کے نتائج کے مطابق کمپیوٹر اور ٹیکنالوجی پر بے جا انحصار کے باعث نئی نسل کے اوسط IQ لیول میں کمی ہو رہی ہے، اور آج کا انسان سست ہو رہا ہے ذہنی لحاظ سے بھی۔ دوستو، آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔